अस्सलाम वालेकुम। फर्स्ट ईयर हिस्सा गज़ल हम अपना पढ़ रहे थे। आज हमने मोमिन की गज़ल नंबर 2 जो है वो पढ़नी है। ठानी थी दिल में अब ना मिलेंगे किसी से हम, पर क्या करें कि हो गए नाचार जी से हम। आशिक महबूब की बेरुखी और मोहब्बत में मुसलसल नाकामियों के बाद तंग आकर ये तय करता है कि वो महबूब से कतई ताल्लुक़ करेगा और आइंदा इससे हरगिज़ नहीं मिलेगा। इस फ़ैसले के बाद भी दिल को सुकून मैसर नहीं आया, बल्कि जब भी महबूब की याद आती या कहीं इस पर नज़र पड़ जाती तो दिल बेख्तियार हो जाता और दिल मजबूर करता कि महबूब से दोबारा ताल्लुक़ इस्तवार करें। मोमिन कहते हैं कि महबूब की मुसलसल बेइल्तफ़ाती ने मुझे क़त्अ ताल्लुक़ के फ़ैसले पर मजबूर किया था, लेकिन अफ़सोस दिल ने इस इरादे पर कायम न रहने दिया और मुझे इससे दोबारा रिश्ता कायम करना पड़ा। इस शेर का जो हकीकी पस मंज़र बताया जाता है वो ये है कि मौलाना फ़ज़ल खैराबादी जो मोमिन के दोस्त भी थे और मोमिन उनसे गहरी अक़ीदत और मोहब्बत रखते थे। एक बार दोनों के दरमियान जो थी वो तल्ख़ कलामी हुई और नौबत जो थी वो क़त्अ ताल्लुक़ तक पहुँच गई। बाद में जब सुलह हो गई तो मोमिन ने ये गज़ल कही और मौलाना की खिदमत में पेश जो थी वो की, क्योंकि इंसानी फ़ितरत है कि वो जिससे मोहब्बत रखता है और अक़ीदत रखता है उससे तर्क ताल्लुक़ करना भी चाहे तो नहीं कर सकता। तो मोमिन को भी जो था वो ये था कि वो इनसे क़त्अ ताल्लुक़ ना करें, यानी बज़ाहिर राब्ता मुनक़ता हो जाता है, लेकिन यादें जो हैं वो इस रिश्ते को किसी न किसी सूरत बरकरार रखती हैं। जैसे कि मौलाना हज़रत मोहानी ने भी कहा था, भुलाता लाख हूँ लेकिन बराबर याद आते हैं, इलाही तर्क उल्फत पर वो क्यों कर याद आते हैं। हँसते जो देखते हैं किसी को किसी से हम, मुँह देख देख रोते हैं किस बेकसी से हम। कि मोमिन जो है फ़िराक़े महबूब के सदमे से दो चार हैं। महबूब से कुर्बत की ख्वाहिशें पूरी नहीं होती, जिसके नतीजे में मुसलसल दर्द और गम उनका मुक़द्दर बन चुका है। इस हालत में वो दो चाहने वालों को हँस-हँस कर मिलते हुए देखते हैं तो उन्हें अपनी बेबसी का शिद्दत से एहसास होता है। वो कहते हैं कि जब दो मोहब्बत करने वाले सरशारी के आलम में हँसते हुए मिलते हैं तो इनके चेहरों पर फैली खुशियाँ और मसर्रतें देखकर मुझे अपनी बेकसी और बेबसी पर रोना जो है वो आ जाता है। हमसे ना बोलो तुम इसे क्या कहते हैं भला, इंसाफ़ कीजिए पूछते हैं आप ही से हम। कि आशिक जो है वो महबूब पर दिलो जान से फ़िदा है। उसने इस रिश्ते मोहब्बत को निभाने के लिए सारे दुख सहे, हिज्र व फ़िराक़ की सारी सख्तियाँ बर्दाश्त की और महबूब ने इसकी वफ़ाओं का एतराफ़ करने की बजाय जब ये कहा कि हमसे ना बोलो तो आशिक को सख्त सदमा जो है वो पहुँचता है। वो महबूब से मुख़ातिब होकर कहता है कि आप खुद ही इंसाफ़ करें कि अपने चाहने वालों को ऐसी बेरुखी से ठुकराना जो है वो क्या मुनासिब है। यानी शायर को अपने महबूब के अंदाज़े तख़ातुब पर एतराज़ है, यानी वो इस तरीके से इस अंदाज़ से उससे बात करता है, गुफ्तगू करता है। तो महबूब ने जो पहले मिसरे के इब्तिदाई जो अल्फ़ाज़ थे, यानी हमसे ना बोलो तुम, आशिक से गुरूर भरे अंदाज़ में कहे जिसे उसकी तवक्को नहीं थी। इसके जवाब में वो महबूब से कहता है कि इस तरह गुफ्तगू करना कहाँ तक मुनासिब है, आप ही इंसाफ़ करें कि इसको क्या नाम दिया जाए। यानी इस तरह बात करना जो है वो शाइस्तगी के तकाज़ों से मुताबिकत नहीं रखता। गालिब के यहाँ भी ये एहसास पाया जाता है। उन्होंने कहा था, हर एक बात पे कहते हो तुम कि तू क्या है, तुम ही कहो कि ये अंदाज़े गुफ्तगू क्या है। बेजार जहाँ से जो ना होते तो मांगते, शाहिद शिकायतों पे तेरे मुद्दई से हम। शाहिद यानी गवाह और मुद्दई दावा करने वाला जो है। यहाँ पर जो है वो मोमिन कहते हैं कि हम तुम्हारी बेरुखी और बेवफ़ाई के सदमात सहते-सहते अपनी जान से बेज़ार हो चुके हैं। दूसरी तरफ रकीब हमारी वफ़ा और मोहब्बत के बारे में बदगुमानियाँ पैदा करने के लिए तरह-तरह के दावे करता है। हमारी ज़ात से ऐसी-ऐसी बातें मंसूब करता है जिनका कोई वजूद नहीं। हमारे पास अपनी सफाई के लिए कहने को बहुत कुछ है, लेकिन बार-बार बेजा शिकायतें सुनकर और तुम्हारी बेइतनाई के सदमे सह-सह कर हम अपनी जान ही से बेज़ार हो चुके हैं। यानी अब हमें अपने अंजाम से बेनियाज़ हैं, इसकी कोई फ़िक्र नहीं। इसीलिए हम मुद्दई से ये जो है मुतालबा नहीं करते कि वो अपने इल्ज़ामात के सबूत में कोई गवाह जो है वो पेश करे। बेरोए मिसले अब ना निकला गुबारे दिल, कहते थे इसको बरके तबस्सुम हँसी से हम। बेरोए यानी बगैर रोए, मिसले अब्र बादल की मानिंद, गुबारे दिल दिल का गुबार, बरके तबस्सुम यानी मुस्कुराहट की बिजली। मोमिन कहते हैं कि हम महबूब की हँसी को मजाक में बरके तबस्सुम कहा करते थे, लेकिन हमें ये मालूम नहीं था कि ये मजाक किसी दिन हकीकत का रूप भी इख्तियार कर सकता है। महबूब की जो खूबसूरत मुस्कुराहट है वो बिजली की मानिंद हमारे दिल पर गिरेगी और ये दर्द और गम हमारा मुकद्दर बन जाएगा कि जब तक हम अच्छी तरह जी भर कर नहीं रो लेते, हमारे दिल से ये गम के बादल जो हैं वो नहीं छट सकते।
یعنی جب تک روئے بغیر جس طرح بادل بارش برساتا ہے اسی طرح دل کا غبار رونے سے ہی نکلتا ہے۔ تو مومن کہتے ہیں کہ مجھے نہیں پتا تھا کہ میں اپنے اس محبوب کی محبت میں جو ہے وہ یعنی اس طرح گرفتار ہو جاؤں گا، اور پھر جو اس کی مسکراہٹ تھی جو بجلی کی مانند دل پر آ کر گرتی تھی ایک دن ہمارا مقدر بن جائے گی، اور اسی طرح مجھے بھی بادلوں کی طرح جو ہے وہ رونا پڑ جائے گا۔ کیا گل کھلے گا دیکھیے ہے فصل گل تو دور، اور سوئے دشت بھاگتے ہیں کچھ ابھی سے ہم۔ گل کھلنا جو ہے وہ کوئی نئی بات ہونا، فصل گل بہار کا موسم، سوئے دشت صحرا کی جانب جو ہے وہ جنگل کی جانب جو ہے وہ نکل جانا، یعنی بہار آتی ہے تو عاشقوں کے زخم میں دل جو ہے وہ جاگ اٹھتے ہیں، غم فراق دیوانگی میں تبدیل ہونے لگتا ہے، اور عاشق اپنے گریباں چاک کر کے صحراؤں کی راہ لیتے ہیں۔ شاعر کہتا ہے کہ ابھی بہار دور ہے لیکن ہمارے دل کے زخم جو ہے وہ تازہ ہو گئے ہیں، دیوانگی بڑھنے لگی ہے، اور ابھی سے ہم نے صحرا کی طرف بھاگنا شروع کر دیا، یعنی ابھی بہار کا موسم آیا ہی نہیں تو ہم دیوانوں کی طرح اپنے گریباں چاک کر کے صحراؤں کا رخ اختیار کر رہے ہیں۔ تو جب موسم بہار آئے گا تو وہ نہ جانے کیا گل کھلائے گا، یعنی جوش جنوں کے ہاتھوں جو ہے وہ فصل بہار میں گریباں کیسے جو ہے وہ چاک ہو جاتے ہیں، اس طرح عاشق جو ہے وہ دیوانگی کی حالت اختیار کر لیتا ہے کہ اسے یہ ہوش ہی نہیں رہتا کہ وہ اپنے دامن کو جو ہے وہ اپنے لباس کو تار تار کر بیٹھتا ہے، یعنی دیوانگی کی حالت جو ہے وہ اس کی ابھی سے اتنی بڑھ گئی ہے۔ تو بہار کے موسم میں، کیونکہ شاعروں کے یہاں یہ بھی ایک روایتی انداز ہے کہ بہار کے موسم میں ان کی محبت اور دیوانگی جو ہے وہ اپنے عروج پر پہنچ جاتی ہے، وہ جوش ان کے اندر اور زیادہ بڑھ جاتا ہے بہار کے موسم کے آتے ہی۔ لیکن یہاں شاعر جو ہے وہ جس کیفیت سے دوچار ہے وہ یہ کہتا ہے کیا گل کھلے گا دیکھیے فصل گل کی، ابھی تو بہار کا موسم آیا بھی نہیں، اور ابھی تو نہ جانے کیا ہونا ہے کہ ابھی سے ہم تو اس دشت کی صحرا کی جانب جو ہے وہ بھاگنے لگے ہیں۔ لے نام آرزو کا تو دل کو نکال لیں، مومن نہ ہو جو ربط رکھیں بدعتی سے ہم، بدعتی یعنی دین میں کوئی نئی بات شامل کرنے والا، ربط یعنی تعلق جو ہے وہ یہاں پر کہا کہ انسان کے دل میں ہزاروں خواہشیں جو ہیں وہ مومن کہتے ہیں پیدا ہوتی ہیں، لیکن انسان کا مقدر یہ ہے کہ اس کی آرزویں دم توڑ جاتی ہیں۔ شاعر بھی اسی صورتحال سے دوچار ہے، وہ کہتا ہے کہ دل جو ہے وہ آرزویں پالتا رہتا ہے اور کوئی آرزو جو ہے وہ پوری نہیں ہوتی، اس کے باوجود دل خواہش اور تمناؤں سے جو ہے وہ کوئی رابطہ ختم نہیں کرتا۔ یہاں پر جو ہے وہ مومن نے کہا کہ ہم مومن نہیں جو اس دل سے پھر سے تعلق رکھیں، یعنی شاعر نے اپنے دل کو ظالم جو ہے وہ کہا ہے کہ وہ کسی بھی صورت آرزوؤں سے کنارہ کش ہونے کے لیے تیار نہیں، اور اس کا یہ رویہ عاشق کے لیے درد و اذیت کا باعث ہے۔ اب اس کا غزل کا کیونکہ پس منظر تھا کہ مومن نے مولانا فضل حق خیر آبادی سے قطع تعلق کیا اور پھر دوبارہ سے ان کے ساتھ جو تھے وہ صلح کر لی، اور یہ غزل جو کہی اور مولانا کو پیش کی، تو پھر اس کا جو ایک مفہوم ہے وہ یہی ذہن میں آتا ہے کہ مولانا فضل خیر آبادی جو تھے وہ آرزو تخلص کرتے تھے۔ تو آرزو یہاں پر جو ہے اگر پہلے مصرعے میں آرزو مولانا فضل کو جو ہے وہ مخاطب کیا گیا ہے تو پھر یہ پتہ چلتا ہے کہ مومن نے جو ہے وہ اسی حوالے سے بات کی ہے کہ جو اس غزل کا جو ہے مقطع ہے وہ بھی مومن نے جو ہے وہ اسی لیے کہا ہے کہ اگر ہمارا دل آرزو یعنی مولانا فضل خیر آبادی اس تعلق کی بنا پر جو ٹوٹ چکا تھا کہ اگر اس سے دوبارہ سے نام لے اسے ملنے کا تو پھر ہم اسے سینے سے نکال پھینکیں گے، اگر آئندہ جو ہے وہ اس بدعتی کے حوالے سے جو بات انہوں نے کی ہے تعلق رکھیں تو مومن نہ ہوں گے، یعنی مومن تو وہ ہوتا ہے جو دین میں یعنی اس پر پابند رہتا ہے، عمل کرتا ہے اور اس میں کوئی نئی بات شامل نہیں کرتا۔ تو یہاں اگر ایسا کچھ ہوا ہے کہ انہوں نے مولانا فضل خیر آبادی سے انہیں ایک مذہبی جو تھا وہ ایک مذہبی مسلک کی بنا پر ان کا مناظرہ جو تھا وہ ہوا تھا، کچھ اختلافات تھے انہیں ان سے جس کی بنا پر یہ ان کی دوستی جو تھی وہ ختم ہوئی تھی۔ تو یہاں پر جو ہے وہ ہو سکتا ہے کہ مومن جو ہے وہ اسی حوالے سے بات کر رہے ہوں کہ اگر میں دوبارہ میرا دل جو ہے وہ آرزو کو یاد کرتا ہے یعنی مولانا فضل ہے تو میں پھر مومن نہیں ہوں، یعنی مومن کا اپنا جو تخلص ہے وہ بھی اس میں جو ربط رکھیں بدعتی سے ہم، یعنی بدعتی مولانا فضل حق خیر آبادی کو کہا کہ میں مومن نہیں ہوں، میں مسلمان نہیں ہوں اگر میں ان سے دوبارہ کوئی تعلق جو ہے وہ رکھتا ہوں، یعنی محبوب کے حوالے سے بھی بات کی ہے اور پھر اپنے اس رشتے اور اس دوستی کے حوالے سے بھی یہاں پر شاعر نے جو ہے وہ بات کی ہے کہ میں ان سے کوئی تعلق جو ہے وہ نہیں رکھوں گا۔